अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो अभी मैं बना रही हूँ खिचड़ी, क्योंकि मेरे भाई ने कॉल की थी सुबह सुबह, तो उसने कहा था मुझे खिचड़ी चाहिए, तो मैंने कहा जल्दी से मैं बना दूँ। तो खिचड़ी में ना दाल जो होती है ना, वो ग्रीन वाली होती है छिलकों वाली, तो वो तो मेरे पास थी नहीं, तो मैंने यही डाल दी। तो बस अभी मैं इसको ना भिगो के चावल और जो दाल है ना इसको रख दूँगी, और बाकी जो है ना काम फिर हमारे स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे हम हाउसवाइफ, मतलब कि बस हमारे उठने की देर होती है तो शुरू हो जाते हैं। तो खैर अभी तो हमज़ा आ गया था स्कूल से, क्योंकि उसके पेपर्स हो रहे हैं ना, तो जल्दी आ जाता है। तो हाउसवाइफ की ड्यूटी जो है ना वो उठते ही स्टार्ट हो जाती है, और फिर वो रात तक कभी ख़त्म नहीं होती, मतलब कि सोने तक जो है ना वो ख़त्म नहीं होती। अच्छा, हाउस वाइफ पे ना बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। अगर तो वो पढ़ी लिखी है तो फिर उसको ये हमेशा सुनने को मिलता रहता है कि यार तुम पढ़ी लिखी हो और इतनी तालीम तुम्हारे हासिल करने का क्या फ़ायदा कि तुम घर में बच्चे संभाल रही हो, तुम घर के काम कर रही हो। और अगर वो नहीं भी है तब भी उसको सुनने को मिलता है, उसको ये मिलता है कि भाई तुम्हारे कौन से काम है, तुमने कौन सी इतनी मेहनत करनी होती है सारा दिन, यही तो काम है, बस बच्चे को दूध दे दिया, यही तो काम है, खाना बना लिया, रोटी बना। मतलब कि हर तरह से इतना प्रेशराइज़ किया जाता है ना कि वो बेचारी जो है ना, मतलब कि बस यही सोचती रहती है कि मैं तो वाकई कोई निकम्मी चीज़ हूँ और मैं किसी काम की नहीं हूँ, और मतलब कि जो मैं सारा दिन करती हूँ ये कुछ काम नहीं है। और घर संभालना मेरे ख़्याल में सबसे मुश्किल तरीन काम है। बच्चों की तरबियत करना और हस्बैंड को देखना, घर देखना, और बाकी जो होते हैं रिश्ते उनको देखना, मैं मेरे ख़्याल में सबसे मुश्किल तरीन काम दुनिया का ये काम है। अगर कोई औरत बाहर जाके जॉब कर रही है, कमा रही है, तो ये भी बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि वो अगर घर में आती है फिर उसको ज़्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत उसको भी घर को देखना पड़ता है, घर भी संभालना पड़ता है, मतलब कि वो भी देख रही होती है। लेकिन यार अगर वो सारा दिन घर से बाहर रहती है, उसने जॉब करना है, उसने काम करना है, तो क्या वो सारा दिन जो है ना, उसने लाजमी बात है कोई ना कोई उसने अपनी हेल्प के लिए तो रखा होता है ना, उसको हेल्पर रखनी पड़ती है, ठीक है, जो उसके सारे पीछे से काम संभाल रही है। क्योंकि छोटे बच्चों को जो है ना घर पे छोड़ के जाना और घर के सारे मामलात देखना बगैर जो है ना हेल्प के मेरे ख्याल में बिल्कुल ही मुमकिन नहीं होता। अगर आपके पास मेड नहीं है तो आपके पास आपकी अम्मी होगी, आपकी सास होगी, आपकी बहन होगी, कोई ना कोई है जो आपको हेल्प करेगा, तो आप बाहर निकल सकते हैं। आप बगैर हेल्प के आप बाहर नहीं निकल सकते। आपको बच्चों को देखने के लिए आपके पास कोई ना कोई वजूद होता है, तब आप निकल सकते हैं बाहर। क्योंकि बच्चों को संभालना, ख़ासकर जो छोटे बच्चे होते हैं ना, उनको संभालना मेरे ख़्याल में ये भी कोई दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। और ये चीज़ जो है ना सिवाय माँ के मेरे ख़्याल में कोई भी नहीं कर सकता। क्योंकि जिनके बच्चे हैं और जिनके बच्चे छोटे हैं वो ज़रूर इस बात से मेरे एग्री करेंगी कि बच्चा जितना भी रो रहा होता है ना, बच्चा जितना भी तंग कर रहा होता है, उसको सब बहलाएंगे, उसको सब पकड़ेंगे, उसे प्यार करेंगे, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद, कुछ देर बाद जो है ना ये ज़रूर होगा कि उनसे बच्चा जो है ना वो नहीं हैंडल होगा। मतलब कि बाज़ दफ़ा बच्चा इतना तंग करेगा ना, चाहे वो जो भी होगा, चाहे वो बाप है, कोई बहन है, दादी है, फूफी है, खाला है, जो भी है, तो एंड पे क्या होगा कि फिर वो जाके माँ को देंगे कि बस अब जो है ना, अगर इसको कोई देख सकता है या संभाल सकता है या इसको जो है ना कोई बर्दाश्त कर सकता है, तो वो माँ है। और वाकई फिर माँ जो होती है ना, ऐसे तो नहीं अल्लाह पाक ने उसके पाँव में जन्नत दी कि वो बेचारी जितना मर्ज़ी, मतलब कि उसको बच्चा जो है वो रोता है, चीखता है, जागता है, और जो है जितना भी वो माँ को जो है ना वो तंग करता है, लेकिन एक माँ होती है वाहिद जो कभी तंग नहीं आती, और कभी भी जो है ना वो उकताती नहीं है, और बच्चे को जो है ना वो हर हाल में फिर संभाल लेती है। और ये सिलसिला सुबह से लेके रात, और रात को भी चलता रहता है, क्योंकि रात को बच्चा बार बार जागता है, दूध मांगता है, और माँ को इतना ज़्यादा उस चीज़ का ख्याल होता है ना कि मैं, मतलब कि क्योंकि मेरे बच्चे भी जब छोटे थे तो ऐसे ही होता था। अब तो माशाल्लाह मेरे बच्चे बड़े हो गए हैं, मतलब कि उस एज से निकल गए हैं कि रात को जागना बच्चों के लिए। तो जब छोटे थे तो ऐसे ही होता है, और हर माँ ऐसी करती है कि सारी रात जो है ना वो उसकी बार बार आँख खुल रही होती है, बच्चा दूध मांग रहा होता है, और फिर बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, उठ उठ के जो है ना दूध गर्म करके देना पड़ता है, ताकि जो है ना बच्चे को ठंड ना लगे, या इसको मतलब कि कोई ठंडे दूध से इसको कोई मसला ना हो। तो ये सारी चीज़ें, और रात को भी हम अपनी जो है ना ड्यूटी पे होते हैं, और दिन को भी अपनी ड्यूटी पे होते हैं। तो हाउसवाइफ होना कोई इजी जॉब नहीं है, बहुत बहुत मुश्किल और टफ़ जॉब है, और पूरे दिन रात की जॉब है।
تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پورا دن یہ سارا کچھ کر کے سب کا خیال رکھ کے اور ساری چیزیں دیکھ کے اور اپنے آپ کو، اپنے خیال کو، اپنے آرام کو اور اپنی جو ہم نے کیئر کرنی ہوتی ہے اس کو سب کو ایک سائڈ پہ رکھ کے ہم سب کی چیزیں پوری کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اینڈ پہ کیا ہوتا ہے کہ جب یہ سننے کو مل جاتا ہے کہ یار تم کرتی کیا ہو، یا یہ سننے کو ملتا ہے کہ تم اپنا جو ہے نا وہ وقت ضائع کر رہی ہو، تم اپنا ٹائم ضائع کر رہی ہو، اس سے اچھا ہوتا تم جاب کر لیتی، اس سے اچھا ہوتا تم باہر جا کے جو ہے کما لیتی، تو میرے خیال میں پھر بہت زیادہ جو ہے نا وہ پھر وہ بندہ ہرٹ ہوتا ہے اور بہت زیادہ جو ہے نا اتنی یہ چیزیں سن کے نا تکلیف ہوتی ہے نا کہ میرے خیال میں جن کو یہ سننا پڑتا ہے نا تو وہ ضرور اس چیز کو فیل کریں گے۔ اتنی ٹف جاب اور اتنا مشکل ترین کام جو ہم گھر میں بیٹھ کے کرتے ہیں اس کو بالکل اس کی کوئی اہمیت نہیں دی جاتی، اور اس کی نہ ہی کوئی مطلب کہ کوئی ویلیو ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی اس کو ویلیو دی جاتی ہے، اور میرے خیال میں دی بھی نہیں جائے گی۔ اور یہ ساری چیزیں دیکھ دیکھ کے نا ہاؤس وائف جو ہے نا بہت زیادہ ڈپریشن میں جاتی ہے اور بہت زیادہ جو ہے نا وہ سوچتی ہے اسی چیز کو لے کے کہ واقعی میں کوئی نکمی ہوں۔ تو میرے خیال میں یہ بالکل اس سوچ کو نا اپنی ختم کر دینا چاہیے، کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ تو باز نہیں آئیں گے، وہ آپ کو ہرٹ کرنے سے باز نہیں آئیں گے، وہ آپ کو ٹونٹ کرنے سے باز نہیں آئیں گے، وہ آپ کو ڈیگریڈ کرنے سے باز نہیں آئیں گے، وہ کبھی بھی باز نہیں آئیں گے۔ تو ایسے لوگوں کو نا جو ہے نا ایسے لوگوں کو آپ اگر جواب دے سکتے ہیں تو اپنے طریقے سے دیں، نہیں دے سکتے تو ان کی باتوں کو سن کے اگنور کر دیں اور اپنے دل کو تسلی میں رکھیں، اپنے دل کو تسلی دیں کہ نہیں، میں جو جاب کر رہی ہوں وہ سب سے مشکل ترین جاب ہے، اور اگر میں یہ جاب کر کے اور میرے بچے جو ہیں، میں اپنے بچوں کی گھر میں بیٹھ کے تربیت اگر کروں گی اور اپنے بچوں کا بہت زیادہ اچھے طریقے سے خیال رکھوں گی تو میرے بچوں کو گھر میں ایک بہت اچھا ماحول ملے گا، بہت اچھا جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے پڑھ سکیں گے، اچھے طریقے سے جو ہے نا ان کی ساری چیزیں جب پوری ہوں گی تو ان کا جو ہے نا مائنڈ بھی ریلیکس ہوگا، وہ بہت اچھے طریقے سے جو ہے نا آگے بڑھ سکیں گے۔ تو جب ہمارے بچے جب کسی مقام پہ پہنچ جائیں گے نا تو یہی ہمارا سب سے بڑا مقصد ہے، اور یہی مقصد ہوتا ہے ماں باپ کا۔ ویسے تو ہر ماں باپ کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ وہ بچوں کو پڑھائیں لکھائیں اور جو ہے نا بچوں کی بہت اچھی تربیت کریں، اور بچے جو ہے نا وہ ہم جب کسی مقام پہ پہنچتے ہیں تو یہی جو ہے نا ہماری جیت ہوتی ہے، اور یہی ہمارے جو خواب ہوتے ہیں وہ پھر پورے ہو جاتے ہیں۔ تو ہاؤس وائف کو جو ہے نا کبھی بھی شرمندگی میرے خیال میں کبھی فیل نہیں کرنی چاہیے، اور نہ شرمندہ ہونا چاہیے کہ وہ جو ہے نا گھر میں بیٹھ کے جھاڑو پوچھا کر رہی ہے یا پھر برتن دھو رہی ہے، کپڑے دھو رہی ہے۔ تو ٹھیک ہے، جو ہاؤس وائف ہوتی ہے نا وہ گھر کی ماسی بھی وہی ہوتی ہے اور گھر کی ملکہ بھی وہی ہوتی ہے، تو وہ کوئی اتنی عام چیز نہیں ہوتی جس طرح کہ اس کو سمجھا جاتا ہے، یا جس طرح کا اس کے ساتھ بیہیو کیا جاتا ہے، یا جس طرح سے اس کو نا ڈیگریڈ کیا جاتا ہے۔ تو میرے خیال میں ہاؤس وائف کو بالکل ہی شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو باتوں باتوں میں نے سارے کام کر لی، اور رات کا یہ ٹائم ہے، اور رات کو نا بھوک لگ گئی تھی، ویسے ہم نے آج چنے بنائے تھے، لیکن رات کو نا بھوک لگ گئی تھی تو پھر کچھ بچے نا جاگ رہے تھے اور کچھ سو گئے تھے، تو جو جاگ رہے تھے پھر انہوں نے اپنے لیے برگر اور جو ہے نا چاؤمین منگوا لی تھی، تو بس ابھی پھر انہوں نے یہی انجوائے کیا۔ اور ویڈیو میں میری یہاں تک تھی، اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیا کریں، اور جو نیو ہوتے ہیں نا وہ چینل کو سبسکرائب کر کے جایا کریں۔ اللہ حافظ۔